नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ मियाँ मोहम्मद अकरम आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो बार बार रिपीट होते रहते हैं और तकरीबन अक्सर लोग ये वाक़यात से वाकिफ़ होते हैं, इन वाक़यात से। लेकिन बाद दफ़ा एक पुराना वाक़या भी करंट सिचुएशन को मज़ीद ज़्यादा हाईलाइट कर देता है और समझाने में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होता है। तो आज आपके गोश गुजार भी मैं एक पुराना वाक़या जो बड़े अरसे से सुनते चले आ रहे हैं, बल्कि कुछ हायर क्लासेस में इंग्लिश की बुक्स में भी ये शामिल है। वो वाक़या ये है कि पुराने ज़माने की बात है कि एक शख्स नमक का कारोबार करता था, यानी कि नमक का ताजिर था। उसके पास एक बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का एक गधा था, और ज़ाहिर बात है कि उस वक्त ये ट्रांसपोर्ट की सहूलियात तो नहीं होती थी, लेकिन जो ट्रांसपोर्टिंग होती थी वो इन जानवरों के ज़रिए से ही इंसान करता था। तो वो शख्स अपना नमक लाद कर उस गधे पे जहां पे पहुंचाना होता था वहां पे वो पहुंचाता था, और रास्ते में एक नदी पड़ती थी। बड़े अरसे से वो ये काम कर रहा था, लेकिन एक दफा खुदा का करना ऐसा हुआ कि गधा जब उस नदी को क्रॉस करने लगा, स्लिप हुआ और वो गिर गया, और जो नमक था वो भी ज़हरी बात है उसके साथ उस नदी के पानी में डूब गया। काफ़ी देर कोशिश के बाद उस शख्स ने, उस ताजिर ने गधे को खड़ा किया, और जब गधा खड़ा हुआ तो उसने ये महसूस किया कि मेरे ऊपर जो वज़न था वो पहले की निस्बत कम है। ज़ाहिर बात है कि वो नमक जो है वो पानी में काफ़ी मेल्ट हो गया। अब गधे ने जब उसको इस बात का एहसास हुआ तो उसने अब यही किया कि जैसे ही वो उस नदी से अपने ऊपर लदे हुए नमक के साथ वहां से ताजिर के साथ वो गुजरता तो जानबूझकर स्लिप होता और वहीं गिर जाता और काफी देर तक वहीं पे पड़ा रहता। इतने में ये होता कि नमक जो है काफी उसमें घुलकर कम हो जाता और उसका वजन हल्का हो जाता। लेकिन खुदा का करना हुआ कि एक दिन अल्लाह ने सुझाई उसको, उसके मालिक को, और वो इस गधे की मकारी समझने लगा। और जब उसकी मकारी को समझ गया कि ये जानबूझकर ही ऐसा करता है, तो उसने कहा कि अब मैंने इस गधे को सबक सिखाना है। तो उसने ये किया कि एक दिन नमक की बजाय उसके ऊपर अच्छी खासी रुई लाद दी। अब गधा इस बात पे बड़ा खुश कि मैं इसके साथ इसको डॉज कर रहा हूं, इसके साथ फोकसिंग कर रहा हूं। अब देखें इसके रिजल्ट भी आने लग गए हैं कि अब तो पहले नदी तक तो मेरे ऊपर एक भारी वजन होता था, अब शायद मेरे इस बदनीयती की वजह से, मेरी इस मकारी की वजह से अब इसके फायदे और भी मौसूल होने लग गए हैं मुझे। वो ये कि अब वो नमक जो थोड़ी देर नदी तक के लिए मुझे ऊपर होता था, अब इससे भी हल्का वजन मेरे ऊपर आने लगा है, तो मैं शायद अपनी मकारी में कामयाब होता जा रहा हूं। तो फिर वही हुआ कि उसने अपनी आदत के मुताबिक कि शायद अब भी जो वजन, ये हल्का सा वजन मेरे ऊपर लादा हुआ है, शायद अब ये गिरने से मजीद भी लाइट हो जाएगा, वजन हल्का हो जाएगा। तो उसने अपनी मकारी को कंटिन्यू करते हुए वो एक दफा फिर नदी को क्रॉस करते हुए जानबूझकर स्लिप हुआ और वो नीचे बैठ गया। अब उस वक्त
اس کے جو ساتھ تاجر تھے، جو گدھے کے مالک تھے، انہوں نے بھی اس کو زیادہ اس کو فورس نہیں کیا اٹھانے کے لیے۔ تو جب وہ پوری کی پوری روئی بھیگ گئی اور پانی سے بھر گئی، تو جب گدھا اٹھا تو اس کا جو وزن تھا وہ تو شاید اس نمک سے بھی بڑھ گیا تھا، اور اس کے لیے اٹھنا بھی دشوار ہو رہا تھا، لیکن زبردستی اس نے ڈنڈے سوٹوں سے اس کو کھڑا کیا، اور ندی کو جب کراس کر کے چلنے لگا تو وہ اس کا وزن اتنا بڑھ چکا تھا کہ اس کا چلنا محال ہو گیا۔ بڑی دشواری کے ساتھ وہ منزل پہ پہنچا، اور اس نے پھر توبہ کر لی کہ آئندہ میں اس طرح کی حرکت نہیں کروں گا۔ پھر معمول کے مطابق وہ تاجر اس کے اوپر نمک لادتا، اور وہ پھر بڑے آرام سے اس ندی کو کراس کر کے گزر جاتا، اور اس طرح تاجر نے اپنے اس مکار گدھے کو ایک بہت بڑا اپنی حکمت سے اس نے اس کو سبق سکھایا۔ اس وقت جو پاکستان کا گدھا ہے وہ میرے خیال میں آپ سمجھ گئے ہوں گے، جو اس وقت پاکستان میں طاقت کا محور ہے، طاقت کا مرکز ہے، پوائنٹ آف پاور ہے۔ اب اس نے بھی میرے خیال میں اسی گدھے کے واقعات کو، اس واقعہ کو وہ ریپیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن اس کم عقل کو یہ پتہ نہیں ہے کہ ایک وقت تک تو میری مکاری عوام الناس کو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، اب عوام الناس اور ان کا جو لیڈر، مقبول لیڈر ہے، وہ میری مکاری کو سمجھ گیا ہے، اور اس نے اس پاکستان کا جو گدھا ہے اس کے اوپر اس نے فی الوقت اپنی حکمت سے روئی بھی لاد دی ہے، اور ندی بھی قریب ہے، اور اس ندی میں جب یہ گرے گا ضرور گرے گا، عادت بنی ہوئی ہے نا، اور جب یہ گرے گا تو انشاءاللہ اللہ کے فضل سے، عوام کی دعاؤں سے اس کے اوپر اتنا بوجھ پڑے گا کہ وہ زمین میں دھنس جائے گا، اس کا جینا دشوار ہو جائے گا، اور وہ تڑپ تڑپ کر جان دے گا، ایک وقت یہ آ جائے گا، کیونکہ یہ وزن عوام کا وزن ہے، عوام کا پریشر ہے، اور اس وزن سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو جلدی سبق سکھائے گا۔ ناظرین سمجھ گئے ہوں گے کہ میں کس شخصیت سے مخاطب ہوں، اس کو مزید اس کی سمری بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے، مجھے پورا اللہ سے امید واثق ہے کہ آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔